अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लॉ एंड लायर्स में मैं हूं चौधरी जावेद और आप देख रहे हैं जिग जैग न्यूज़। नाजरीन, आज हम अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में ये जानेंगे कि नशे की इब्तिदा कहां से हुई और कौन कौन से नशे इंसान इस्तेमाल कर रहा है, जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम कंट्रोल ऑफ नारकोटिक्स सब्सटेंसेस एक्ट के सेक्शन 9C और 9B के मुतल्लक बात करेंगे और जानेंगे कि इन सेक्शंस का स्कोप और इम्पोर्टेंस क्या है और इनका मिसयूज़ कैसे किया जाता है। हम 9C और 9B के गलत इस्तेमाल की बाबत महकमा एक्साइज, एंटी नारकोटिक्स और कानूनी माहिरीन की राय भी अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। लेकिन पहले हम जानते हैं कि दुनिया में नशे की हिस्ट्री क्या है। नाज़रीन, नशा इंसान का शुरू से ही मसला रहा है। इंसान सरमस्त होना चाहता है, दुनिया के दुखों से भागना चाहता है और नशा वो अमल है जो इंसान के ये दोनों अज़ली मसाइल हल कर देता है। ये अलग बात है कि जब नशई का नशा टूटता है तो ज़िंदगी के दुख पहाड़ बनकर इसके सामने खड़े हो जाते हैं। नशे की इब्तिदा दो फरिश्तों हारूत और मारूत के शराब को हकीर जानकर मुंह से लगाने से हुई थी। इन फरिश्तों ने मदहोश होकर सीने कुदरत के सारे राज अफशा कर दिए थे और होश में आने पर ये दोनों फरिश्ते चाहे बाबल में उल्टे लटके हुए थे। इससे ये साबित हुआ कि शराब नोशी खुद फरामोशी के लिए दुनिया का कदीम तरीन नशा है। तमाम मुकद्दस किताबों और तमाम तहजीबी आसार में शराब नोशी के हवाले मौजूद हैं, बल्कि हिंदुस्तान की तहजीब में तो इसको बहुत अहमियत हासिल है। अहले रूम भी अंगूर की शराब कशीद करके और इसमें सुर्ख रंग मिला के पूरे शहर में मै नोशी की इज्तिमाई तकरीबात मुनक्कद करते थे। इसी तरह जब मिस्र में मौजूद फ़िराइन के अहरामों को खोदा गया तो वहाँ से भी बड़ी मिकदार में आलात मै नोशी बरामद हुए थे। सुकरात हो या इसके शागिर्द सिकंदर आज़म का बाप हो या फिर हिंदुस्तान के मुग़ल शहनशाह, जज़ीरा नुमा अरब के बद्दू हो या फिर दूसरी जंग अजीम के इत्तेहादी फ़ौजी, ये सब मै नोशी करते थे। जबकि हमारे सूबा पंजाब में सदियों से जागीरदार अपने कमियों को शराब पिलाकर दुश्मनों पर वार करने के लिए भेजते आ रहे हैं। इस अक़दाम से दुश्मन मर जाए तो सत बस्मिल्लाह, और अगर दूसरी सूरत में कमी मर जाए तो भी दुश्मन को मुकदमात में फंसाकर इंतकाम ले लिया जाता है। सिख तो आज भी बाहमी लड़ाई झगड़ों से पहले दिमाग गर्म करने के लिए इज्तिमाई शराब नोशी करते हैं। शराब के बाद पोस्त दुनिया का दूसरा बड़ा नशा है। इससे नशे की तकरीबन 20 अक़साम कशीद की जाती हैं और इनमें अफ्यून पहले नंबर पर है, जिसे मनशियात की नानी भी कहा जाता है। ये अफ्यून पोस्त की तैयार फसल के डोडे को कट लगाकर उनसे लेसदार मवाद निकालकर और इस मवाद को खुश्क करके स्याही बर्फ़ी की शक्ल में हासिल की जाती है। इसके अलावा पोस्त के डोडो को घोट कर भी पिया जाता है, जबकि डोडो से निकलने वाले बारीक दाने यानी खशखाश को भी पीस कर इसमें दूध मिलाकर पिया जाता है। डोडो की गोलियां भी बनाई जाती हैं जिनको ख़ास किस्म के हुक्के में लपेट कर पिया जाता है और जिसे चांडू कहा जाता है। 1960 में पोस्त से दो नए केमियाई अनासर डेमोरेल और कोडीन कशीद किए गए और कोडीन के बारे में ये तसव्वुर था कि ये खांसी में अफाका देती है, लिहाजा कोडीन खांसी के तमाम शरबतों का लाजमी जुज़ बन गई और नशई हजरात ये खांसी के सिरप भी नशा करने के लिए पीना शुरू हो गए। पोस्त को एक केमियाई अमल से गुजार कर इससे मार्फीन हासिल की जाती है और इस मार्फीन को इंजेक्शन के ज़रिए जिस्म में दाखिल किया जाता है, जिससे कुछ वक्त के लिए नशई में तरंग की कैफियत पैदा हो जाती है। नाजरीन, जब दुनिया में मनशियात ने बाकायदा कारोबार की शक्ल अख्तियार की तो सिसिली का जजीरा पलर्मो ड्रग्स का हेडक्वार्टर बन गया। मंशियात फरोशों ने ड्रग माफिया के नाम से एक अंडरग्राउंड सल्तनत कायम कर ली और इस सल्तनत का किंग गॉड फादर कहलाने लगा। इस माफिया ने तमाम जदीद साइंसी सहूलियात से फ़ायदा उठाते हुए मंशियात का जहर पूरी दुनिया में फैला दिया। हर शहर में उनके एजेंट और हर मुल्क में उनके अड्डे कायम हो गए। माफिया की लेबॉर्ट्री में एक बदसूरत केमिस्ट काम करता था जिसकी जिस्मानी बदसूरती के बाइस इसे हीरो कहा जाता था। इस हीरो ने 1978 में
سرکے کے تیزاب اور اس مارفین کے کیمیائی عمل سے ایک نیا عذاب دریافت کر لیا۔ اس وقت کسے معلوم تھا کہ ایلومینیم کی ٹرے میں پڑا یہ مٹھی بھر پاؤڈر چند برسوں بعد دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہوگا۔ اس سفوف کو ابتدا میں سنو کہا جاتا تھا، لیکن جب وزن میں ہلکی، ذائقے میں تلخ اور بدبو میں سرکے سے ملتی جلتی اس سنو کو پوری دنیا جہان سے پذیرائی ملی تو اسے خالق کے نام کی مناسبت سے ہیروئن کا نام دے دیا گیا۔ ناظرین، دنیا کا تیسرا بڑا نشہ بھنگ ہے۔ باریک سبز پتوں والے بھنگ کے چھوٹے پودے کو پہلی مرتبہ حسن بن صباح کے قلعہ الموت میں بطور نشہ متعارف کرایا گیا۔ حسن بن صباح نے اسی بھنگ سے دنیا میں خودکش حملے بھی متعارف کرائے تھے۔ اس نے اپنے قلعے میں ایک مصنوعی جنت تعمیر کروائی اور اس جنت میں نہ صرف دودھ، شہد کی نہریں اور سفید سنگ مرمر کی 12 دریں تھیں، بلکہ ان 12 دریوں میں سفید لباس پہنے حوریں بھی گھومتی تھیں۔ حسن کے کارندے مضبوط جسم کے دیہاتیوں کو بے ہوش کر کے اس جنت میں پھینک دیتے اور ہوش میں آنے پر انہیں جنتی ہونے کی نوید سنائی جاتی اور حوریں بھنگ کے پیالے ان جنتیوں کو پلاتی رہتی تھی۔ چند ہفتوں بعد انہیں چند روز کی آزمائش کے لیے دوبارہ زمین پر بھیجنے کی خوشخبری سنائی جاتی۔ یہ جنتی خوشی خوشی زہر آلود خنجر کسی مسلم رہنما یا سپہ سالار کو گھونپ دیتے تھے اور خود بھی موقع پہ ہی مارے جاتے تھے۔ مسلم رہنماؤں کی دعوت پر ہلاکو خان نے اس جنت کو تو تباہ کر دیا، مگر بھنگ پوری دنیا میں پھیل گئی۔ بھنگی اس کے خشک پتے گھوٹ کر یا پھر انہوں تمباکو کی طرح کاغذ میں لپیٹ کر پینے لگے، جبکہ چرس، گانجا اور مدھک بھی اسی بھنگ سے تیار کی گئی۔ ناظرین، آپ سب نے کیکٹس نامی کانٹے دار درخت ضرور دیکھا ہوگا، جسے بعض لوگ متبرک کھمبی اور اکثر گاڈ فلیش کا نام دیتے ہیں، جبکہ عربی میں اسے زقوم اور اردو میں اسے تھور کہتے ہیں۔ میکسیکو میں زمانہ قدیم سے اس کے پتے کھانا اور اس کی جڑیں ابال کر پینا ایک مذہبی فریضہ سمجھا جاتا تھا، جبکہ قرآن مجید کہتا ہے کہ دوزکیوں کو اذیت دینے کے لیے انہیں تھور کھلایا جائے گا۔ 60 کی دہائی میں کولمبیا کے سمگلروں نے ریسرچ کے بعد دوزکیوں کی اسی خوراک سے LSD نامی ایک پاؤڈر تیار کر لیا، جو انتہائی مہلک نشہ آور ثابت ہوا۔ یہ نشہ قرآن مجید کی پیش گوئی کے عین مطابق پیٹ میں جا کر کھولتا ہے اور دماغ میں پہنچ کر اعصاب کو سن کر دیتا ہے۔ اس دریافت کے بعد کولمبیا کے سمگلر اتنے خود سر ہو گئے کہ انہوں نے سزا سنانے والے متعدد ججوں کو بھی ہلاک کر دیا۔ اسی طرح ایک اور نشہ کوکین ہے، جسے برازیل کے جنگلوں میں کثرت سے اگنے والے پودے کوکا سے تیار کیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تو چند نشے ہیں جن کی بابت میں نے آپ کو بتایا۔ اس کے علاوہ میڈیکل اسٹوروں پر 160 کے قریب ادویات دستیاب ہیں، جنہیں لوگ ڈپریشن یا فرسٹریشن ختم کرنے کے لیے سر عام استعمال کرتے ہیں، اور ان نشے کی گولیوں کو نشے کی بجائے ٹرینکولائزر کہا جاتا ہے۔ آج کل مارکیٹ میں نشہ خوشبو کی صورت بھی موجود ہے۔ ایک طرف تو یہ منشیات ہے، جبکہ دوسری طرف دنیا بھر میں منشیات کی روک تھام کے لیے انتہائی سخت قوانین بھی بنائے گئے ہیں۔ اسی طرح پاکستان میں بھی 1997 میں کنٹرول آف نارکوٹکس سبسٹینسز ایکٹ بنایا گیا، مگر اگر پنجاب کی تمام جیلوں کے منشیات وارڈ کا جائزہ لیا جائے تو ہر وارڈ میں موجود 150-200 کے قریب ان نشیوں میں صرف 1 یا 2 منشیات فروش ہوں گے، باقی سب نشہ استعمال کرنے والے ہوں گے جو یہ زہر خرید کر اپنی رگوں میں اتارتے رہتے ہیں۔ یہ قابل رحم لوگ ہوتے ہیں جو قسطوں میں خودکشی کر رہے ہوتے ہیں، اور ہماری متعلقہ فورسز جو پروڈکشن کو بند کر سکتی ہے اور نہ ہی ٹرانسپورٹیشن اور ڈسٹریبیوشن کو، بلکہ ان کا سارا زور منشیات کا زہر پینے والوں پر ہی ہوتا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ زہر تیار کرنے اور بیچنے والوں کو تو کھلی چھوٹ دے دیں، جبکہ دکان سے زہر خریدنے والوں کو آپ جیل میں بند کر دیں اور یہ اس میں جیل میں بند کرنے کی وجہ ان کے ٹارگٹس ہوتے ہیں کہ وہ اپنے ٹارگٹس پورے کرتے ہیں۔ آج ہم انسداد منشیات ایکٹ کی دفعہ 9C اور 9B کے اسی مس یوز پر بات کریں گے۔ جیسا آپ سب جانتے ہیں کہ منشیات فروش بڑے منظم انداز میں نشہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، ان کے نیٹ ورک ہیں، اور اس نیٹ ورک میں پہلے کو دوسرے کا پتہ ہوتا ہے
तीसरे का नहीं। मगर हमारे इदारे जब भी मंशियात फरोश गिरफ्तार करते हैं तो कहते हैं कि फ़लाँ चौक में ये बंदा मंशियात फ़रोख्त कर रहा था और तलाशी पर इससे 1200 ग्राम हीरोइन या चरस बरामद हुई। तो क्या ये इतना मुनज़्ज़म माफिया इस तरह से इतना स्टॉक लेकर चौक में खड़े होकर मंशियात की सेल लगा सकता है, या फिर पुलिस या एंटी नारकोटिक्स के पास एक ही प्रोफार्मा होता है जिसमें सिर्फ नाम वल्दियत तब्दील करके FIR दर्ज कर ली जाती है। हाल ही में साबिक वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह की गाड़ी से भी मंशियात बरामद हुई और इनकी बरामदगी की कोई फुटेज या कोई गैर जानिबदार गवाह पेश नहीं किया गया, इसीलिए उनकी ज़मानत हो गई। ये लोग तो बड़े थे, लिहाजा कानून के बुलडोज़र से बच गए, लेकिन वो लोग जो इस्तात नहीं रखते, जो माली हैसियत नहीं रखते, अगर उन पर मंशियात डाल दी जाती है तो वो इस सिलसिले में किसका और कैसे दरवाज़ा खटखटाएंगे। हमने 9B और C की जो भी FIR देखी उनमें उनका तकरीबन सबका एक ही फॉर्मेट था, यानी थानेदार को खबर हुई, मुखबर ने खबर की, पुलिस मौके पर पहुंची और मंशियात फरोश को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। इसमें पकड़ने वाले और गवाह एक ही महकमे से होते हैं, कोई प्राइवेट गवाह इनमें शामिल नहीं होता। इसी तरह 9C और 9B का मिस यूज़ होता है। इन्हीं सवालों का जवाब जानने के लिए ब्रेक के बाद हम पंजाब पुलिस, एंटी नारकोटिक्स फोर्स और कानूनी माहिरीन की आरा अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे, जबकि प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा देखने के लिए आप ऊपर दिए गए लिंक पर हमारे YouTube चैनल ज़िगज़ैग न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।